कायनात का निज़ाम किस तरह से जुड़ा हुआ है, वो कौन कौन सी मखलूक़ात किस डायमेंशंस क्या हैं, इन डायमेंशन से कायनात का निज़ाम किस तरह से जुड़ा हुआ है, वो कौन कौन सी मखलूक़ात किस किस डायमेंशन में रहती है। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आप डायमेंशन 1 को समझिए। इस डायमेंशन में स्पेस में सिर्फ आगे और नीचे ही सफ़र किया जा सकता है। अगर इस डायमेंशन में कोई मखलूक़ात होती तो वो सिर्फ एक सीधी लाइन में आगे या पीछे जा सकती थी। अब अगर आप इस स्ट्रेट लाइन में एक और वर्टिकल लाइन ऐड करें तो ये हो जाएगी 2 डायमेंशन। इस डायमेंशन में कोई मखलूक़ात एग्जिस्ट करती तो वो स्पेस में आगे और पीछे सफ़र करने के साथ साथ दाएं और बाएं भी जा सकती थी, यानी चारों तरफ कहीं भी जा सकती थी। अब आती है वो डायमेंशन जिसमें हम इंसान, ज़मीन पर रहने वाले तमाम जानवर, परिंदे और समंदर की गहराइयों में रहने वाली मखलूक़ात बसती है, जिसे 3rd डायमेंशन कहते हैं, जिसमें हम इंसान स्पेस में आगे पीछे दाएं बाएं सफ़र करने के साथ साथ ऊपर नीचे भी जा सकते हैं। यहाँ तक कि हमारा जिस्म भी 3 डायमेंशन है, जो कि लेंथ, विड्थ और हाइट से मिलकर बनता है। अब इसकी मिसाल इस तरह से है कि स्काई एक्टिविटी शेप है, जिसके साथ हाइट को मिलाकर 3 डायमेंशन शेप बन जाता है। 3 डायमेंशन तक तो समझना आसान है क्योंकि हम इस डायमेंशन की मखलूक हैं और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि हम क्या क्या करने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन इससे आगे जो डायमेंशन है, इनको हम इमेजिन भी नहीं कर सकते और ना ही मैं आपको कहूँगा कि आप अपने 3 डायमेंशन तक लिमिटेड दिमाग से सोचिए, क्योंकि जिस दुनिया में हम जा ही नहीं सकते, जिस दुनिया को हम कभी देख ही नहीं सकते, तो भला इसे इमेजिन कैसे कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको कुरान के ज़रिए इससे ऊपर के लेवल की डायमेंशन दिखाऊंगा, जिसके बाद आप बखूबी जान जाएंगे कि इन डायमेंशंस में रहने वाली मखलूक़ात कौन कौन सी हैं और वो क्या करने की सलाहियत रखते हैं। नाज़रीन मोहतरम, साइंटिफिक रिसर्च और आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से ये बात मालूम हुई कि 4 डायमेंशन वो है जिसको हम देख तो नहीं सकते, लेकिन हम इसकी एक चीज़ महसूस करते हैं, और वो एक वक्त यानी टाइम जो 4 डायमेंशन में एग्जिस्ट करता है। हमारी दुनिया इससे जुड़ी हुई है, जो हमारे लिए सिर्फ आगे की तरफ बढ़ रहा है और इसमें हम पीछे नहीं जा सकते और ना ही अपनी मर्जी से कंट्रोल कर सकते हैं। 4 डायमेंशनल मखलूक स्पेस के साथ साथ टाइम को भी कवर करने की सलाहियत रखती है। सबसे कम वक्त में मिल्की वे से एंड्रोमेडा तक पहुंचने के लिए हमें स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल करना होगा, जिसके बाद भी हमें 25 लाख साल दरकार होंगे। लेकिन 4 डायमेंशनल बीइंग इस टाइम को कवर करते हुए चंद लम्हों में ये फासला तय कर लेगी, जो वार्म हॉल्स की सूरत में मुमकिन है। इसका मतलब ये हुआ कि 4 डायमेंशनल मखलूक टाइम को कवर करने की सलाहियत रखती है। अब सवाल ये है कि 4 डायमेंशनल मखलूक आखिर है कौन? तो हमें कुरान से मालूम होता है कि वो मखलूक जिन्नात हैं। सूरह जिन में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसका मफहूम है कि हमने आसमान को चौकीदारों और अंगारों से भरा ताकि अब कोई सुनना चाहे तो अपने लिए अंगारा तैयार पाता है। और क्या तुम्हारे परवरदिगार को नहीं मालूम कि अहले ज़मीन के साथ बुराई मकसूद है? नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह की बात अल्लाह ताला ने सूरह सफ़ात में यूँ बयान की कि हमने हर सरकश जिन्नात से आसमान की हिफाजत की और ऊपर की मजलिस की तरफ कान न लगाए और हर तरफ से इन पर अंगारे फेंके जाते हैं, और अगर कोई फरिश्तों की बात को चोरी से सुन लेता है तो जलता हुआ अंगारा इसके पीछे लग जाता है। नाज़रीन मोहतरम, दरअसल मेट्रॉइड्स टूटे हुए सितारों की वाक़यात हैं। इंसानों में जो शयातीन के पैरोकार हैं, वो इन जन्नात के ज़रिए फ्यूचर की खबरें लेते हैं, और वो जन्नात चोरी से आधी अधूरी बात सुनकर इसमें अपनी तरफ से मिलावट करके नजूमियों तक पहुँचाते हैं। इसके अलावा जन्नात को आग के शोले से पैदा किया, तो इस बात से इशारा मिलता है कि इनकी बॉडी टाइप 4 डायमेंशन दुनिया के मुताबिक डिज़ाइन हुई है। जब ही वो टाइम को कवर करते हुए आसमानों तक चंद लम्हों में पहुंच जाते हैं, जन्नात हमें दिखाई भी देते हैं और गायब होते हुए भी नजर आते हैं। दरअसल जब जन्नात हमें दिखते हैं तो वो अपनी असल फॉर्म में नहीं होते, वो 3 डायमेंशनल क्रिएचर में आकर यानी इंसानी शक्ल में तब्दील होकर हमारी दुनिया में दाखिल होते हैं, और जब वो 4 डायमेंशन में वापस आते हैं तो अपने आप को वो तब्दील करके इस डायमेंशन में तब्दील होते हैं। पहले बयान की गई कुरानी आयत से एक और बात मालूम होती है कि 4 डायमेंशनल बीइंग टाइम में सफ़र नहीं कर सकती, यानी फ्यूचर और पास्ट के मतलब कुछ नहीं जा सकते। तो क्या ऐसी भी मखलूक़ात हैं जो वक्त में सफ़र कर सकती हैं? जी हाँ। इससे हाई डायमेंशन को समझने के लिए थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन मैं आपको आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश करूँगा। नाज़रीन मोहतरम, साइंस का मानना है कि 5th और 6th डायमेंशन बीइंग टाइम में बड़ी आसानी से सफ़र कर सकती है, यानी वो पैरेलल यूनिवर्स के दरवाजे एक्सेस कर सकता है। वो पास्ट और फ्यूचर भी देख सकता है और फ्यूचर बदलने की ताकत भी रखता है। 5th और 6th डायमेंशन को समझने के लिए हमें सूरह काफ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के सफ़र से मदद लेनी होगी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ सफ़र करने की दरख्वास्त की
تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میرے ساتھ اس سفر میں صبر نہیں کر پاؤ گے، اور شرط یہ ہے کہ تم کوئی سوال نہیں کرو گے۔ اس سفر میں حضرت خضر علیہ السلام نے ایک کشتی میں سوراخ کر دیا اور اس کا ایک ٹکڑا کلہاڑی سے مار کر سمندر میں پھینک دیا۔ پھر آگے کے سفر میں حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو قتل کر دیا۔ پھر ایک گاؤں کی طرف گئے جہاں لوگوں نے ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، لیکن یہاں بھی حضرت خضر علیہ السلام نے اس گاؤں کی ایک ٹوٹی ہوئی دیوار کی مرمت کر کے اسے دوبارہ کھڑا کر دیا۔ ان تینوں واقعات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صبر نہ کیا اور سخت لہجہ استعمال کرتے ہوئے سوال کر بیٹھے، لیکن سفر ختم ہوتے ہی حضرت خضر علیہ السلام نے انہیں بتایا کہ جس کشتی میں نے سوراخ کر دیا وہ چند مسکینوں کی تھی جس پر وہ اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ اگر میں اس کشتی میں عیب نہ ڈالتا تو آگے ایک ظالم بادشاہ اسے چھین لیتا، اور جس لڑکے کو میں نے قتل کیا اس کے والدین بہت ہی متقی اور پرہیزگار تھے، لیکن لڑکا کافر تھا۔ اگر اسے قتل نہ کرتا تو وہ اپنے والدین کو کفر میں مبتلا کر دیتا، اور اس لڑکے کے بدلے اللہ انہیں نیک و صالح بیٹی عطا کرے گا جس کا نکاح ایک نبی سے ہوگا، اور ان سے ایک نبی پیدا ہوگا۔ اور وہ دیوار جس کو میں نے مرمت کیا تھا، اس دیوار کے نیچے یتیم بچوں کا خزانہ تھا۔ اگر یہ دیوار گر جاتی تو گاؤں والے اس خزانے پر قبضہ کر لیتے۔ ان واقعات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام 5 ڈائمینشنل بینگ تھے اور وہ فیوچر دیکھ سکتے تھے، اور فیوچر کو دیکھتے ہوئے انہوں نے وہ 3 کام کیے جو میں نے آپ کو ابھی بتائے، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک 3 ڈائمینشنل بینگ تھے، یعنی 3 ڈائمینشن میں رہنے والے انسان جو ٹائم میں آگے اور پیچھے نہیں دیکھ سکتے۔ جب ہی وہ صبر نہ کرتے ہوئے ان سے سوال کرتے رہے۔ ناظرین محترم، 7ویں ڈائمینشن آپ کو اسپیسیفکلی ہر ڈائمینشن نہیں سمجھا سکوں گا، لیکن میں آپ کو ان مخلوقات کی صلاحیتوں کے متعلق کچھ بتانا چاہتا ہوں، جیسے آپ کو ہائر ڈائمینشن اچھے سے سمجھ آ جائے گی۔ کہا جاتا ہے کہ 7 آسمان دراصل 7 ڈائمینشن کی بنیاد ہیں۔ پہلا آسمان شروع ہوتا ہے اور اسی طرح 7ویں آسمان 11 ڈائمینشن ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ فرشتے 10 ڈائمینشنل بینگ ہیں، اور 10 ڈائمینشن فرشتوں کی حد ہے، کیونکہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا کے مقام پر پہنچے جو ایک بیری کا درخت ہے جس کی جڑیں 6 آسمان پر ہیں اور وہ 7ویں آسمان تک پھیلا ہوا ہے، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا یہاں سے آپ آگے اکیلے سفر کریں گے، اور اس سے آگے میں نہیں جا سکتا کیونکہ میرے پر جل جائیں گے۔ ناظرین محترم، 10 ڈائمینشن کی مخلوق یعنی فرشتے کیا کیا صلاحیت رکھتے ہیں، ان کو ہماری 3 ڈائمینشنل دنیا کس طرح سے دکھائی دیتی ہے، اس کی ایک جھلک آپ کو اسی حدیث سے معلوم ہوگی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملک الموت سے پوچھا کہ کیا ہر جاندار کی روح تم قبض کرتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں۔ انہوں نے پوچھا یہ کیسے؟ اس وقت تم میرے پاس ہو اور مخلوق تو سارے جہاں میں پھیلے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے عرض کیا کہ ساری دنیا میرے لیے ایک تھال کی طرح ہے، جیسے آپ کے سامنے ایک پلیٹ رکھی ہو اور آپ جہاں سے چاہیں جتنا چاہیں اٹھا لیں۔ بس میں نے آپ کو پلیٹ کی مثال آسان الفاظ میں سمجھانے کے لیے دی۔ گناہگار یا کافر کو موت کا فرشتہ بھیانک شکل و صورت میں نظر آتا ہے، جبکہ نیک بندے کو خوبصورت نوجوان کی شکل میں۔ تو ناظرین محترم، میں نے آپ کو بتایا کہ 10 ڈائمینشنل بینگ کے لیے انفینٹ پاسبلٹیز ہیں۔ وہ اپنی مرضی سے ایک وقت میں ملٹیپل لوگوں کے پاس ہو سکتے ہیں اور وہ جس روپ میں چاہیں اپنے آپ کو ڈھال سکتے ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام جب اللہ کا پیغام یا وحی لے کر کے آتے تھے تو انسانی شکل و صورت میں آتے، یہاں تک کہ معراج کی رات بھی جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لینے آئے تو انسانی حلیے میں تھے، اور آسمان پر پہنچنے کے بعد اپنے اصل حلیے میں تبدیل ہوئے۔ تو سائنسدان ہائر ڈائمینشن کے بارے میں یہی تھیوری پیش کرتے ہیں کہ ان کے پاس انفینٹ پاسبلٹیز ہیں، وہ ٹائم میں کہیں بھی سفر کر سکتے ہیں۔ تمام کائنات جب پیرل ورلڈ میں ایک وقت میں کئی مقامات پر ہو سکتے ہیں، جس کی سچائی قرآن و حدیث سے ملتی ہے۔ ناظرین محترم، قرآن علم کا سمندر ہے، اور ابھی تک جو کچھ آپ کو پتہ چلا وہ اس سمندر کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے۔ امید ہے آپ ڈائمینشن کانسیپٹ کو سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کا عرش تمام ڈائمینشنز کے اوپر ہے۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اللہ کی ذات کتنی بڑی ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو۔